शर्म ना होए ते मौजा ही मौजा। अल्लाह जानता है पाकिस्तान को नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ या जरदारी ने तबाह नहीं किया, बल्कि पटवारियों और जियालों ने किया है। जहालत और गुलामी से बड़ा पाकिस्तान का दुश्मन कोई नहीं है। सामान तुर्की भिजवाया जा रहा है, लेकिन छोटी सरकार तस्वीर बनवाने के लिए एयर बेस पहुंच गया। ये बंदा वजीर आजम कहलाने के लायक ही नहीं है। अगर छोटी सरकार को फोटो सेशन करवाने का इतना ही शौक है तो इसे शोबिस इंडस्ट्री ज्वाइन कर लेनी चाहिए। शहबाज शरीफ ने तुर्किया को लाहौर समझ रखा था, वहाँ जाकर फोटो सेशन कराने का ड्रामा करना था। इन्होंने कहा जेब में आपके फूटी कोड़ी नहीं, यहाँ आप आम लेने आ रहे हैं वही रहे। सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर मुझे कुछ शख्स ये बता दे कि शहबाज शरीफ ने तुर्किया जाकर क्या करना था सवाए सरकारी खर्च के और तुर्किया इंतजामिया को डिस्टर्ब करने के। इमदाद और माहरीन का भेजना काफी है। हमदर्दी और भाईचारे का इजहार कहीं से भी और किसी भी तरीके से हो सकता है। ये लोग बाहर रहकर भी कुछ ना सीख सके और पूरी दुनिया को पाकिस्तान की ऐनक से देखते हैं। फोटो सेशन के शौकीन को ये मालूम नहीं कि जिन मुमालिक ने अपने स्टैंडर्ड बना लिए हैं, ऐसी आफतज़दा जगहों पे माहरीन और मशीनरी जाती है। बाकी लोगों को रेस्क्यू किया जाता, उस इलाके को साफ कर दिया जाता है ताकि गैर जरूरी मुदाखलत ना हो। तुर्किया की पूरी कौम ट्रोमा में है और ये बेखारी मदारी मेले का सोच रहा है। ऊपर से दुनिया में अपने मुल्क की जो साख कायम की हुई है उसका इल्म ही नहीं है। 1999 के जल्जले में जब नवाज शरीफ तुर्की गया था तो इसको कबाब खाने की पड़ी हुई थी। ये बहुत ही बेहिस लोग हैं। ये तमाचा खाली शहबाज शरीफ को नहीं पड़ा, उसको लाने वाली 14 जमातों और सहूलतकारों के भी गाल लाल कर गया है। 2 कौड़ी की इज्जत होकर रह गई है इस मुल्क और इसके करता धरता की। वजीर आजम शहबाज शरीफ आपका शुक्रिया, आपने अपना दौरा तुर्किया मोखर कर दिया। जब पता चला कि आप जुमेरात को तुर्किया जा रहे हैं तो हैरत हुई कि किसी ने नहीं बताया होगा कि हुजूर अकल को हाथ मारे, ये आप क्या करने जा रहे हैं। तुर्क क़यादत अपने बच्चों, बूढ़ों और जवानों की लाशें उठाएंगे या आपकी मेहमान नवाजी और प्रोटोकॉल के पीछे भागेंगे। जिसने भी शहबाज शरीफ को दौरा मुलतवी कराया है वो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि तुर्कों का भी खैर खा है, क्योंकि छोटी सरकार जब पाकिस्तान का भला नहीं सोच सकता तो किसी और का क्या भला सोचेगा। पाकिस्तान तबाही के दहाने पे पहुंचा हुआ है और छोटी सरकार अय्याशियां करने में मसरूफ है। पाकिस्तान को लूटने के लिए मजीद वुज़रा को पाकिस्तान पे मुस्तलत कर दिया गया है। अब वफाकी काबीना के अरकान की तादाद 85 हो गई है, जिसमें 34 वफाकी वुज़रा, 7 वुज़राए मुमलिकत, वजीर आजम के 4 मुशीर और 40 मामले खसूसी शामिल हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अपने खसूसी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए जिन अरकान कौमी असम्बली को मामूनीन खसूसी मुकर्रर किया उनमें मोहम्मद अजमल खान, शाइस्ता परवेज मलिक, मोहम्मद हामिद हमीद, कैसर अहमद शेख, मलिक सुहेल खान, चौधरी आबिद रजा और मोहम्मद मुइन विट्टू शामिल हैं। अभी तक हुकूमत की जानिब से इन 7 अफराद को किसी भी किस्म की जिम्मेदारी सौंपने का ऐलान नहीं किया गया। अलबत्ता इन्हें मामले खसूसी के कलमदान दे दिए गए हैं। ये अपनी यही अयाशियां बचाने के लिए खान साहब का रास्ता रोकने की कोशिश कर रहे हैं। कुत्तों की तरह सूंघ सूंघ कर भी खान के खिलाफ करप्शन का कोई मेगा तो दूर माइक्रो केस भी नहीं मिला, तो एक सीधी सादी कानूनी ट्रांजैक्शन को गैर कानूनी और जुर्म बावर करवा कर अजीब हड़बोंग मचा दी कि खुद को भी मालूम है कि इसमें भी जब बात चली तो खुद ही निशाना बन जाना है। जी हाँ, मैं तोशा खाना और फॉरेन फंडिंग वगैरह की बात कर रही हूँ, जबकि हकीकत यह है कि अगर 2 बाजवाओं के असासे तलाशे और अवाम को बताए जा सकते हैं तो जो ये करवा सकते हैं इनके लिए खान के असासे निकालना क्या मुश्किल होता। बल्कि नवाज शरीफ, जजिस, जनरल्स और दीगर किसी के भी फैमिली असासों का वो जवाबदेह और मुजरिम नहीं, लेकिन जी खान की बीवी की सहेली के असासे खान के ही शुमार होंगे और खान इनका जवाबदेह है। क्या ये जहालत से भरपूर अदा नहीं हमारे मुल्क के सरकर्दाओं की? मतलब दोनों बाजुओं फाइज ईसा, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और जरदारी वगैरह का इनकी बीवियों, बच्चों और मुलाजिमों के असासों और ट्रांजैक्शन से कोई ताल्लुक नहीं और ना ही ये सब जवाबदेह हैं। लेकिन खान के खाते में कुछ नहीं मिला तो इसकी बीवी की सहेली को घसीट लाए और जवाब मांगते नजर आए, जबकि अब तो वो भी क्लियर हो चुकी और साबित हो गया कि सब इल्जामात नून लीगी बकवास के अलावा और कुछ नहीं थे। लेकिन सब कुछ एक तरफ रखकर बात वही है कि भाई अगर इधर हाजिर सर्विस और रिटायर्ड जजिस, जनरल्स और दीगर सियासतदानों की बेतहाशा दौलत और अंदरूनों बैरूने मुल्क असासों के सुराग मिल सकते और पब्लिश हो सकते और अवाम को इनकी खबर दी जा सकती है, तो जो ये सब करते या करवाते हैं इनके लिए क्या मुश्किल है कि वो खान पर पूरा पाकिस्तान बेचने और पूरी दुनिया में जायदादें बनाने का सुराग नहीं लगा पा रहे। बस मिला तो फॉरेन फंडिंग का बूंदा मजाक, तोशा खाना की चंद टकों की गड़ी और फरागोगी पर मफरूजाती केस वगैरह वगैरह। हम इस इम्पोर्टेड सरकार को बताना चाहते हैं कि इमरान खान के खिलाफ जितने भी केस करने हैं कर लो, इस वक्त सब कुछ आपके हाथों में है। लेकिन एक बात याद रखना, सबसे बड़ी अदालत भी ऐसे सियासत के लिए ना गिर जाओ कि मजहब कार्ड का इस्तेमाल करो। मस्जिद नबवी में जो हुआ गलत हुआ, पर इसे सियासी रंग दिया गया। दुनिया जानती है इमरान खान को और नून लीग को इमरान खान को खत्म करने निकले हो, ये सब की भूल है। बाकी सियासत में उतार चढ़ाव होता रहता, केस होते रहते, गिरफ्तारियां होती रहती, शहबाज शरीफ को गालियां पड़ी, बस इसी का इंतकाम लिया जा रहा। बाकी कभी भी किसी भी पार्टी के लीडर की जुबान पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नहीं सुना। तोशा खाना उठाया पर हाथ में कुछ नहीं आया। करप्शन जब पकड़ी नहीं गई तो इमरान खान के खिलाफ झूठी FIR, झूठी दरखास्तें, बस इंतकाम है। फिक्र न करो, अल्लाह की जात फैसला करेगी। मौजूदा हुकूमत अब नवाज शरीफ को बेगुनाह साबित करेगी। भाई को भाई की तरफ से NRO मिलेगा। जितने दिन हुकूमत में हो उम्मीद है आप अपने केसेस खत्म करवा दोगे और सब दूध के दूल्हे हो जाएंगे। लेकिन याद रखना, उस जहां पूछा जाएगा, मौत की फिक्र करो। अब जो भी हुकूमती नुमाइंदे
نمائندہ اٹھتا ہے بس یہی کہتا کہ ہم امن پسند لوگ ہیں، انتقام لینے نہیں آئے، پر یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ جو کہا وہی ہو رہا۔ انتقامی سیاست، نفرت پھیلا رہے لوگوں میں۔ عوام کی خدمت کے لیے آئے ہو تو پہلے عوام کو ریلیف دو، اس کے بعد اپنے کیسز ختم کرنا۔ پہلے عوام کا سوچو، نہ کہ اپنا۔ لیکن امپورٹڈ سرکار سے ہمیں ایسی کوئی امید نہیں ہے۔ لعنت ہے وہی پٹواریوں اور پالشیوں کہ تم تو دشمن بھی خاندانی نہیں نکلے بلکہ انتہائی نیچ ہی نکلے جیسے کہ دراصل ہو۔ میں وثوق سے کہہ سکتی ہوں کہ اگر برحم احتساب کی لہر چلی تو نہ صرف جج، جنرلز اور ان کے سہولت کار سیاستدان بلکہ ہر مسئلے کے عالم، مولانا اور امیر کے بھی ہوشربا کرپشن کے پنڈورا باکس کھلے ملیں گے۔ دنیا کی خاطر آخرت خراب کرنے والے لوگوں کچھ سوچ سمجھ لو، جہالت کا ساتھ نہ دو ورنہ بعد میں پچھتاؤ گے۔ نواز شریف خاندان اور ان کی جماعت کے لیڈروں نے مسلسل جھوٹ بولا ہے اور اپنے ہی ملکی افواج کے ساتھ غداری کی ہے، اور اب یہ بات کسی سیاستدان کی نہیں ہو رہی، سچ اور جھوٹ کی ہے۔ کیا قرآن کریم میں جھوٹوں پر لعنت نہیں کی گئی؟ ان کے تمام انٹرویوز نکال کر دیکھ لو، ایک کے بعد دوسرا جھوٹ پورے نواز شریف کے خاندان کا نکلتا چلا جائے گا۔ میرا تو ایمان ہے کہ قرآن کا ایک نقطہ بھی سچ ہے اور اسی وجہ سے یہ سب اس کی لعنت کے حقدار ہیں۔ اب کوئی مانے یا نہ مانے، کم از کم قرآن کو ماننے والوں کو تو کسی خاندان اور شخصیت کی نہیں بلکہ اللہ کی کتاب کا ساتھ دینا چاہیے۔ باقی حرام کی دولت کے طلبگار اگر اب بھی حمایت کرتے ہیں تو ان کا ایمان ان کے ساتھ ہے۔ ایک بات کا جواب اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر کوئی بھی دے دے، اگر ایمان ہے اور آخرت پر یقین ہے تو کیا نواز شریف نے مسلسل جھوٹ نہیں بولا ہے؟ نواز شریف کے باقی دوسرے بہن بھائی اور رشتے دار بیچارے اپنے باپ کی جائیداد سے محروم رہے کیونکہ وہ حکومت سے باہر رہے، صرف یہ دونوں بھائی ہی امیر ترین بن سکے۔ اور کیا میاں شریف کی باقی اولادیں کیا ستیلی تھی جن کی دولت نہ میڈیا میں آئی اور نہ ان پر مقدمے بنے؟ مریم نواز کی باہر کسی ملک تو کیا ملک میں بھی کوئی جائیداد نہیں تھی لیکن اچانک ہی اربوں کی جائیداد کی مالک بن گئی۔ کچھ خوف خدا کر لو، جھوٹ کا ساتھ نہ دو، یہ دولت اور بیجا حمایت تمہیں جہنم سے نجات نہیں دلا سکے گی اور نہ ہی یہ جھوٹے نون لیگ کے عہدیدار۔ باقی جھوٹے پر تو اللہ تعالیٰ کی لعنت لازمی پڑتی ہے اور پڑتی رہے گی۔ شریف خاندان صرف کرپشن میں ہی نہیں ہر بات میں ہی بے شرم ثابت ہوا ہے۔ کہتے ہیں خدا کسی کو کم ظرف دشمن بھی نہ دے۔ آپ اندازہ کریں کہ میاں صاحب کی فیملی کے انہی لوگوں پر تحریک انصاف والے بات کرتے ہیں جو سیاست میں حصہ لیتی ہیں۔ آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ میاں صاحب کی کسی دوسری بیٹی یا پھر مریم نواز کی بیٹیوں کے بارے سوشل میڈیا پر کچھ بھی موجود ہو، لیکن دوسری طرف آپ اندازہ لگائیے کہ عمران خان کی غیر سیاسی بیوی بہنوں حتیٰ کہ لندن میں بیٹھی اس کی سابقہ بیوی پر بھی بہتان تراشی کی جاتی ہے اور ایک ایسی بچی کو بھی عمران خان سے منسوب کیا جاتا ہے جس کا دور دور تک سیاست سے کوئی تعلق نہیں، نہ عمران خان کی فیملی سے تعلق ہے۔ اس ساری کردار کشی میں مذہبی طبقہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہے اور سوشل میڈیا پر موجود نام نہاد نیوٹرل دانشور بھی غیر سیاسی خواتین کے بارے بات کر کے چسکے لیتے ہیں اور دلیل یہ دی جاتی ہے کہ پیچھے وہی غیر سیاسی خواتین بیٹھ کر فیصلے کرتی ہیں۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ خدا کسی کو کم ظرف دشمن بھی نہ دے۔ امپورٹڈ سرکار جانتی ہے کہ عوام میں ان کی مقبولیت زیرو کے ہندسے تک پہنچ چکی ہے، اسی لیے یہ فوٹو سیشن کے ذریعے عوام کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ شہباز کو صرف تصویری وزیر اعظم کہا جا سکتا ہے کیونکہ جب بھی یہ بات کرتا ہے پاگل خانے سے باغا ولتا ہے، عجیب و غریب حرکتیں کرتا ہے، کبھی مائک اٹھا کے پھینک دیتا ہے، کبھی مائک کا گلا دبوچ لیتا ہے۔ اس کی حرکتیں دیکھ کر کوئی سے وزیر اعظم تو کیا کوئی کونسلر بھی نہیں مانتا۔ لیکن پاکستان کی بد نصیبی دیکھو، باجوہ اینڈ کمپنی انہیں پاکستان کے اوپر مسلط کر کے خود ساری مال و دولت سمیٹ کر فرار ہو گیا ہے، لیکن ہم باجوہ اینڈ کمپنی کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم تمہاری سازش کو زیادہ دیر نہیں چلنے دیں گے اور اس تصویری وزیر اعظم سے نجات حاصل کر کے رہیں گے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔